कौन कौन एब्सेंट है? मारिया कौसर, आमना मुनीर और चलिए। आपके 2 रुकू मुकम्मल हो गए थे कल, तीसरा रुकू स्टार्ट करना है? जी। हाँ, मुझे तशरीह भी है दूसरे रुकू की। हाँ? अच्छा, अच्छा। दीन और इस्लाम के अल्फाज की तशरीह। अरबी ज़बान में लफ्ज़ दीन के चंद माना है, जिनमें से एक ये माना है तरीका और रविश। और कुरान की इस्तिलाह में लफ्ज़ दीन उन उसूल और अहकामात के लिए बोला जाता है जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम जो में मुश्तरक है। और लफ्ज़ शरीयत या मिनहाज बाद के हालात में लफ्ज़ और सॉरी और लफ्ज़ शरीयत या मिनहाज या बात की इस्तिलाह में लफ्ज़ मजहब फरोई अहकामात के लिए, मजहब जो है फरोई अहकामात के लिए बोला जाता है। और दीन जो है वो जो तमाम जो मुश्तरक है उनमें बोला जाता है। इस्लाम के असली माना है अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर देना, उसके ताबे पर बरदार कर देना। इस माना के एतबार से हर नबी रसूल के जमाने जो लोग उन पर ईमान लाए, उनके लाए हुए अहकामात में उनकी फर्माबरदारी की, वो सब मुसलमान और मुस्लिम कहलाने के मुस्तहिक थे। और उनका दीन दीन इस्लाम था। इसी माना के लिहाज से हजरत नूह ने फरमाया, वो उम्र तो मुझे हुक्म हुआ है अनकूना मिनल मुस्लिमीन, के मैं फर्माबरदारों में से हो जाऊं, मुस्लिमीन में से हो जाऊं। लफ्ज इस्लाम बाज औकात ये लफ्ज खुसूसियत से इस दीन व शरीयत के लिए बोला जाता है जो सबसे आखिर में खातमुल अंबिया लेकर आए, जिसने तमाम पिछली शरीयतें मंसूख कर दी, कयामत तक जो रहेगा। इस माना के एतबार से ये लफ्ज सिर्फ दीन मोहम्मदी और उम्मत मोहम्मदिया के लिए मखसूस हो जाता है। हजरत जिब्राइल की एक हदीस में तमाम कुतुब हदीस से मशहूर है, इसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की ये खास तफसीर बयान की। आयत मज़कूर के लफ्ज इस्लाम में भी दोनों मानों का एहतमाल है। पहला माना लिया जाए, कौन से पहला माना थे? सुपुर्द कर देना। पहला माना पहला माना बोला जाए तो मतलब होगा अल्लाह के नजदीक मकबूल दीन सिर्फ दीन इस्लाम है, यानी अपने आप को अल्लाह के ताबे फरमाबरदार बना देना। और हर जमाने में जो रसूल आए और जो अहकामात लाए उन पर ईमान लाना, उनकी तामील करना। इसमें दीन मोहम्मदी की अगरचे तखसीस नहीं, लेकिन आम कायदे के मातहत हजरत सैयदना अंबिया अलैहिस्सलाम की तशरीफ लाने के बाद उन पर और उनके लाए हुए तमाम अहकाम पर ईमान और अमल भी इसमें दाखिल है, जिसका हासिल ये होगा नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में दीन मकबूल वो था जो नूह अलैहिस्सलाम लाए, हज़रत इब्राहिम के ज़माने में जो हज़रत इब्राहिम लेके आए वही दीन था। इसी तरह हज़रत मूसा के ज़माने में हज़रत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का इस्लाम वो था जो अलवाह तौरात और मूसा अलैहिस्सलाम की तालीम मूसावी तालीमात की सूरत में आया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का इस्लाम वो जो इंजील और हज़रत ईसा के इरशादात के रंग में नाजिल हुआ। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का इस्लाम वो होगा जो कुरान और सुन्नत के बताए हुए नक्शे पर। खुलासा ये हुआ। अब खुलासा से बात समझ आएगी, हर नबी के जमाने में उनका लाए हुआ दीन ही दीन इस्लाम और इंदल्ला मकबूल था। और जो बाद में यके बाद दीगरे मंसूख होता चला आया। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन दीन इस्लाम कहलाया जो कयामत तक बाकी रहेगा। और अगर इस्लाम के दूसरे माना लिए जाएं यानी शरीयत, तो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीयत ने जब तशरीफ लाए तो आयत का ये मफहूम हो जाता है उस जमाने में सिर्फ वही इस्लाम कबूल है जो नबी की तालीमात के मुताबिक है। पिछले अदियान को भी अगरचे इन उनकी
اوقات میں اسلام کہا جاتا تھا، مگر اب وہ مسلمان، اگر ان کو ان کے ان ادیان کو بھی اگرچہ ان کے اوقات میں ان کے وقتوں میں نبیوں کے وقت میں اسلام کہا جاتا تھا، مگر وہ منسوخ ہو چکے ہیں۔ دونوں صورتوں میں نتیجہ کلام کا ایک ہی ہے کہ ہر زمانے کے نبی اللہ کے نزدیک، ہر زمانے میں اللہ کے نزدیک مقبول دین اسلام ہے، ہر زمانے میں، جو اس پیغمبر کی وحی اور تعلیمات کے مطابق ہو اور اس کے سوا دوسرا کوئی دین قبول نہیں۔ اللہ کے نزدیک مقبول دین اسلام ہے جو اس نبی کی وحی کے ذریعے اس کو دیا گیا، اس کے سوا کوئی دوسرا دین مقبول نہیں، ہوا وہ پچھلی منسوخ شدہ شریعت ہی ہو۔ اگلے زمانے کے لیے وہ اسلام کہلانے کا مستحق نہیں، اگلے زمانے کے لیے وہ اسلام نہیں کہلایا جائے گا۔ اسلام ہوتا ہے جو رائے جو موجود ہے، دین ہے جو پہلے لے کے آئے تھے۔ بات سمجھ آئی؟ انہوں نے جو اس کو اس طرح واضح یہی کیا ہے۔ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، جو شخص اسلام کے سوا کوئی دین اختیار کرے گا تو اس سے قبول نہ کیا جائے گا۔ بے شک دین اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے۔ اگر آیت دیکھیں نا تو اب آپ کو بات سمجھ آئے گی۔ بے شک دین جو ہے نا وہ اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ اسلام ہے۔ اسلام جو رائج ہو، جب ان کا وقت تھا نبیوں کا تو اس کو بھی اسلام کہا جاتا تھا جو نبی دین لے کے آئے تھے، اور جب منسوخ ہو چکا تو اب پچھلے تمام جو نبی لائے تھے اس کو دین کہا جاتا ہے۔ میں نے 2 لائن میں سمرائز کے بعد سمجھ آئی؟ ٹھیک ہے، اب بات سمجھ آ گئی؟ اچھا جی، اس زمانے میں نجات اسلام ہی پر ہے، غیر مسلم کے اعمال صالحہ، اخلاق حسنہ قبول نہیں ہے۔ ٹھیک ہے نا، پورا اس میں وہی جو ہیڈنگ ہے نا نیچے ٹوٹل وہی لکھا ہوا ہے۔ اور نہیں اختلاف کیا ان لوگوں نے جن کو دیا گیا علم، اس کے بعد بات آ گیا جب ان کے پاس انہی لوگوں نے اختلاف کیا جن کو دی گئی کتاب، جب ان کے پاس علم آ گیا تو آپس کی ضد کی وجہ سے نہ مانے۔ اہل کتاب نے جو خاتم الانبیاء کی نبوت اور اسلام میں خلاف اور جھگڑا ڈالا، تو وہ اس وجہ سے نہیں کہ ان کو کوئی اس معاملے میں شک تھا، بلکہ ان کی اپنی تورات میں، انجیل میں اور دوسرے ذرائع سے پوری طرح اسلام اور پیغمبر علیہ السلام کا حق ہونے کا ان کو علم تھا، لیکن مسلمانوں سے حسد اور حب جاہ اور مال نے ان کو اختلاف میں مبتلا کیا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا جو کوئی کفر کرے گا اللہ کی آیات کا تو اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والے ہیں۔ اول تو مرنے کے بعد اس عالم کا امتحان داخلہ قبر کے اس عالم میں ہوگا جس کو برزخ کہا جاتا ہے۔ اول تو مرنے کے بعد اس دنیا کا امتحان داخلے قبر، جیسی قبر کے اندر داخل کر کے اس کو وہاں پر اس کا ہوگا جہاں قبر میں اس کے ساتھ معاملات ہوں گے۔ تھوڑے سے مشکل الفاظ میں لکھا ہوا ہے لیکن یہی لکھا ہوا ہے۔ پھر تفصیلی حساب کتاب قیامت میں ہوگا۔ قبر کے اندر داخلے کے ساتھ ہی اس کا امتحان ہوگا، تمہارا رب کون ہے، تمہارا نبی کون ہے، تمہارا دین کون سا ہے، یہ سارا پوچھا جائے گا۔ تفصیل تو قیامت میں ہوگی، اور اس حساب کتاب سے ہی قیامت کے دن ساری چیزیں کھل جائیں گی۔ اچھا جی، ہمارا اب نیا نیکسٹ رکوع شروع ہو رہا ہے، آیت نمبر 20 سے ہم دیکھ لیتے ہیں۔ آیت نمبر 21،
जी। इन बेशक अल्लजीना वो लोग यकफुरूना जो कुफर करते हैं अल्लाह की आयत के साथ, बात साथ, व यक्तुलूना और कत्ल करते हैं नबियों को बगैर हक़ नाहक, व यक्तुलूना और कत्ल करते हैं अल्लजीना उन लोगों को, या अमरूना जो हुक्म देते हैं बिलकिस्ती इंसाफ का मिनन्नासी लोगों को। बेशक जो लोग कुफर करते हैं अल्लाह की आयत के साथ और नबियों को कत्ल करते हैं नाहक, और कत्ल करते हैं उन लोगों को जो हुक्म देते हैं इंसाफ के साथ लोगों को, बस नबियों को कत्ल करना और जो इंसाफ के साथ लोगों में हुक्म करते हैं उनको कत्ल करना, उनके इस दोनों लोगों को कत्ल करना और अंबिया को कत्ल करना, तो फिर इनका क्या है, इनकी सजा क्या है। फबश्शिर बस इनको खुशखबरी सुना दीजिए बे अजाब अलीम दर्दनाक अजाब की। उलाई कल्लजीना यही लोग हैं हबीत जाया हो गए उनके अमाल दुनिया में और आखिरत में। वमा लहुम और नहीं है उनके लिए मिन नासिरीन कोई मददगार नहीं है। अलम तरा क्या आपने देखा इलल्लजीना उन लोगों की तरफ ऊतू जिनको दिया गया नसीबन हिस्सा मिनल किताबी किताब का, जिनको इंजील दी गई, जिनको किताब का हिस्सा, क्योंकि पूरी किताब तो इन्होंने रहने ही नहीं दी ना, तो इनको किताब का हिस्सा दिया गया। युद ना इनको बुलाया जाता है अल्लाह की किताब की तरफ, लियहकुम बैनहुम ताकि वो उनके दरमियान फैसला करे। ठीक है ना, उनको बुलाया जाता है अल्लाह की किताब की तरफ, यानी कुरान की तरफ। कुरान तो पूरी की पूरी मौजूद है ना, लियहकुम बैनहुम ताकि वो उनके दरमियान फैसला करे। होता क्या है, ये यहूदियों का, ये ईसाइयों का तरीका क्या है, सुम्मा फिर यह तवल्ला फिर जाता है एक ग्रुप मिनहुम उनमें से, वहुम मोरिजून और ये तो है ही मुंह फेरने वाले। जाले का ये बेअन्नहुम इस वजह से, कौलू उनको एक बड़ा अपने बारे में कुछ गुमान है। कौलू वो कहते हैं लन हरगिज नहीं, तमस्सन अन्नार हमको छुएगी आग, इल्ला मगर अय्याम मादूदा गिनती के चंद दिन ही हमें आग छुएगी। वगर्रहुम और धोखे में डाल दिया उनको फी दीनिहिम उनके दीन ने, माँ जो कानू वो थे यफ्तरू जो वो गढ़ा करते थे। फकैफा बस क्या हाल होगा, इजा जब जमा ना हो हम जमा करेंगे उनको, लियोमिन ऐसे दिन ला रही बफी जिसमें कोई शक नहीं है, ववुफ़ियत और पूरा पूरा दिया जाएगा हर नफ्स को जो उसने कमाया, वहुम ला युज़लमून और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। कुल कह दीजिए अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, मालिकल मुल्की मालिक आप बादशाह हैं, मालिक है मुल्की बादशाहत के, आप तो बादशाहों के बादशाह हैं, आप तो बादशाहत के मालिक हैं। तू उती अता फरमाते हैं मुल्क का बादशाहत, मन तशाऊ जिसको चाहते हैं, व तंजिउ और खींच लेते हैं मुल्क का बादशाहत, मिम्मन जिससे तशाऊ और आप चाहते हैं, व तो और आप इज्जत देते हैं जिसको चाहते हैं, और आप जलील करते हैं जिसको चाहते हैं। बियदिकल खैर आपके हाथ में भलाई है, इन्नका बेशक आप अला कुल्ली शैइन कदीर हर चीज पर कादिर है। तूलिजु तूलिजु के हरफ असली क्या है? तूलिजु वाव लाम जीम, तूलिजु वलज से ना, वाव लाम तूलिजु। अच्छा ये कौन से बाब से? बाबे फाल से। औलजा यूलेजु तूलेजु, बात समझ आ रही है? तूलेजु दाखिल करते हैं रात को, फिर नहारी दिन में, और दाखिल करते हैं दिन को फिर नहार फिर लैली रात में, व तुखरिजु और निकालते हैं हय्या जिंदा को मिनल मय्यती मुर्दा से, और निकालते हैं मुर्दा को मिनल हई जिंदा से, और रिज़्क देते हैं मतशाउ जिसको चाहते हैं, बगैर हिसाब बगैर हिसाब के। ला यत्तकिस ना बनाए मोमिनुना मोमिन काफिरीना काफिरों को औलिया दोस्त ना बनाए, मिन दूनिल मोमिनीन मोमिनीन को छोड़कर, वमन यफअल ज़ालिका और जो कोई करेगा ये, फलैसा पस नहीं है मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से फी शैइन उसको कुछ भी नहीं है, इल्ला मगर अन ये के तत्तकू तुम डरो मिनहु उससे तुकाता डरना, या तुम उससे बचो बचना।
ना बनाए मोमिन, काफिरों को दोस्त ना बनाए, मोमिनीन को छोड़कर काफिरों को दोस्ती करने से मना कर दिया। और जो कोई करेगा ये यानी काफिरों से दोस्ती, फलैसा बस उसका नहीं है, अल्लाह के साथ कुछ ताल्लुक नहीं है। फी शैइन कुछ भी नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है उसका अल्लाह से। मगर तुम उनसे क्या करो, पड़ोसी है काफिर तो अब तुम उनसे क्या करो, या कोई ऐसा दुश्मन है, यानी कि कोई ऐसी ऐसी कौम से जो दुश्मन कौम है, इल्ला मगर अन तत्तकू, तुम उससे बचना हो बचना। बचने के लिए बस ज़ाहिरी तौर पर मुरव्वत दिखा सकते हो, लेकिन मवद्दत जायज़ नहीं है, मुरव्वत कर सकते हो, मवद्दत जायज़ नहीं है। वो युहज़्ज़िरुकुमुल्लाह, और अल्लाह ताला तुमको डराते हैं, नफ्सहु अपने आप से, व इलल्लाहि, और अल्लाह ही की तरफ मसीह लौट कर जाना है। कुल कह दीजिए, इन तुख्फु, अगर तुम छुपाओगे जो तुम्हारे सीनों में है, औ या तुब्दूहु, तुम उसको ज़ाहिर करोगे, यालमुल्लाह, अल्लाह उसको जानते हैं, और जानते हैं जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है, और अल्लाह ताला हर चीज़ पर क़ादिर है। जिस दिन पाएगा हर नफ्स जो उसने अमल किया होगा, मिन खैर, कोई भी नेकी, मुहज़रन हाजिर पाएगा, और जो कोई अमल किया होगा मिन सुइन, कोई भी बुरा, तवद्दु, चाहेगा, लौकाश, अन्ना, बेशक, बैनहा, उसके दरमियान, व बैनहू, और उसके अमल के दरमियान, अमदन, दूरी हो, बैदन, दूर की, व युहज़्ज़िरुकुमुल्लाह, और अल्लाह तुमको डराते हैं अपने आप से, वल्लाहु, अल्लाह ताला, रऊफ़ुल, बहुत ज्यादा शफकत करने वाले हैं, बिल-इबाद, अपने बंदों पर बहुत ज्यादा शफकत करने वाले हैं। अच्छा जी। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की तूतिल मुल्का मन तशा, इस आयत का शान नुज़ूल, बदर और ओहद में मुशरिकीन मक्का की मुसलसल शिकस्त और मुसलमानों के खिलाफ हर जद्दोजहद में नाकामी के साथ मुसलमानों की मुसलसल तरक्की, इस्लाम की मुसलसल फैलना, कुरैश मक्का और तमाम गैर मुस्लिमों पर एक बौखलाहट आ गई थी, जिस पर वो अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार थे, जिसका नतीजा एक आम साजिश की सूरत में ये जाहिर हुआ। मुशरिकीन मक्का और यहूद और ईसाई सबका एक मुत्तहिदा महाज मुसलमानों के खिलाफ बन गया, और सब ने मिलकर मदीना पर यकबारगी हमला और फैसला को जंगी ठान ली, और उनका बेपनाह लश्कर इस्लाम और मुसलमानों को दुनिया से मिटा डालने का अज़्म लेकर मदीना में चढ़ आया, जिसका नाम कुरान में सूरह अहज़ाब और तारीख में ग़ज़वे खंदक है, क्योंकि इसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के साथ मशवरे से ये तय फरमाया, गनीम के रास्ते में मदीना से बाहर खंदक खोदी जाए। 40-40 हाथ लंबी खंदक 10-10 आदमियों ने खोदी। ये खंदक कई मील लंबी थी, खासी गहरी थी, चौड़ी थी, जिसको गनीम उबूर ना कर सके। चौपाए, गनीम से मुराद जिनको चौपाए उबूर ना कर सके, छलांग लगा के दूसरी तरफ ना आ सके। और खुदाई के लिए तकमील जल्द से जल्द करना थी। इसके लिए जाननिसार साहबा ने बड़ी मेहनत की, अपनी ज़रूरत हाजतें, खाने-पीने की, यहाँ तक कि हर चीज़ को हटा दिया। मुसलसल भूखे रह के ये काम अंजाम दिया जा रहा था। यकीनन काम ऐसा था, आजकल के जदीद आलात वाली मशीनें भी होती तो थोड़े वक्त में इस काम को पूरा करना आसान ना होता, मगर यहाँ ईमानी कुव्वत काम कर रही थी। काम बआसानी पाए तकमील तक पहुंच गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक फर्द की हैसियत से इस खुदाई के काम में शरीक थे। इत्तेफाकन खंदक के एक हिस्से में पत्थर की बड़ी चट्टान निकल आई। जिन हजरात के हिस्से में ये खंदक का टुकड़ा था, वो अपनी पूरी कुव्वत से उसको तोड़ने पर आजिज आ गए। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हा को आपके पास भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब हुजूर क्या हुक्म है। इस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और अपनी जो है उसको कुदाल मारी, उससे चट्टान के टुकड़े हो गए, और एक आग का शोला बरामद हुआ, जिससे दूर दूर तक रोशनी फैल गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रोशनी में मुझे हीरा यानी मुल्क फारस के महल्लात दिखाए गए हैं।
दूसरी तरफ मारी, फिर एक शोला, फरमाया रोशनी में मुझे रूमियों के सुर्ख सुर्ख महल्लात और इमारत दिखाई गई हैं। फिर तीसरी तरफ लगाई रोशनी, फरमाया इस वक्त मुझे सनाए यमन के अजीम महल्लात दिखाए गए हैं, तुम्हारे लिए खुशखबरी है। मुझे जिब्राइल अमीन ने खुशखबरी दी है, मेरी उम्मत इन तमाम ममालिक पर गालिब आ जाएगी। मुनाफिकीन ने जब ये सब सुना मजाक उड़ाया कि देखो इनकी हालत ये है, खौफ की वजह से खंदकें खोद रहे हैं, अपनी हिफाजत मुश्किल है, और मुल्क फारस और रूम और यमन की फतूहात के ख्वाब देख रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने उस पर ये आयत नाजिल फरमाई, ये गज़वा खंदक का पूरा आपको बता दिया। ठीक है। अल्लाह ताला के हाथ में बादशाहत है, फकीरों को मोहताजों को तख्त ताज का मालिक बना दे, जो चाहता है करता है। बियदिकल खैर, अल्लाह आपके हाथ में भलाइयां हैं, क्योंकि हुकूमत देने और वापस लेने का नीस इज्जत और जिल्लत दोनों का जिक्र था, इसलिए बता दिया बियदिकल खैर, अल्लाह के आपके हाथ में भलाइयां हैं। लेकिन इस आयत में सिर्फ खैर लाया गया, हालांकि अल्लाह के हाथ में तो शर भी है। एक हकीकत की तरफ इशारा किया गया, वो ये है, जिस चीज को कोई शख्स या कोई कौम बुराई या मुसीबत समझती है और वो उस खास कौम के लिए तकलीफ होती है, लेकिन अगर गहरी नजर से देखा जाए तो मजमूआ आलम के एतबार से वो बुराई नहीं होती। कौमों कौमों के उरूज और जवाल, उनके मसाइब के बाद फवाइद की तारीख पर नजर फवाइद हासिल होते हैं अगर तारीख पर नजर डाली जाए, क्योंकि अ, एक मिसरा है जिसका तर्जुमा ये है कि कौम के मसाइल दूसरी कौम के फवाइद होते हैं। इस आयत में सिर्फ लफ्ज खैर पर इक्तिफा किया गया, वशर नहीं कहा गया, बियदिकल खैरु वशर्रु नहीं कहा गया। खुलासा यह है, जिन चीज को हम बुरा कहते हैं, बुरा समझते हैं, उसकी बुराई जुजवी है। खालिक कायनात और रब्बुल आलमीन की निस्बत और मजमूआ आलम की मसलहत के एतबार से कोई चीज शर या बुरी नहीं है। फिर उसके बाद अल्लाह ने जो अपनी ताकत का, आसमानी ताकत और फल्कियात पर जो अल्लाह ताला का ज़ुहूर है, उन ताकतों का बताया, रात को दिन में और दिन को रात में दाखिल करते हैं। रात दिन में दाखिल हो जाती है, दिन रात में। रात और दिन के छोटा बड़ा होने का मदार आफताब के तुलू और गुरूब और उसकी हरकत पर है, इसलिए इसका हासिल ये हुआ, आसमान और उसके मुतालिक सबसे बड़ा सैयारा शम्स और सबसे मारूफ सैयारा कमर सब उसके अहाते कुदरत में है। और फिर उसके बाद सारी ताकतें अल्लाह के हाथ में, उसमें कोई कोई और नहीं है। कभी रात लंबी हो जाती है, दिन बड़ा हो जाता है, कभी दिन बड़ा हो जाता है, रात छोटी हो जाती है। और जिंदा को मुर्दा से, मुर्दा को जिंदा से, बैजे से बच्चा, अंडे से यानी बच्चा निकलता है, और नुत्फे से इंसान, नुत्फा भी बेजान होता है, इंसान निकाल देते हैं। मुर्दा को जिंदा से निकाल रहे हैं, दाने से दरख्त निकल जाता है। जानवर जिंदा है, उससे मुर्दा चीज निकालते हैं, अंडा निकल जाता है। इंसान जिंदा है, उससे नुत्फा निकलता है। दरख्त से फल और दाने, खुश्क दाने निकालते हैं जो मुर्दा है। और अगर जिंदा और मुर्दा का आम आम माना लिया जाए तो आलिम और जाहिल, कामिल और नाकिस,
मोमिन और काफिर सबको शामिल हो जाता है। अल्लाह ताला की कुदरत कामला है, जब चाहे तो काफिर से मोमिन, आलिम से जाहिल को पैदा कर दे, जब चाहे मोमिन से काफिर, आलिम से जाहिल पैदा कर दे। आदम के घर में खलील पैदा हो गए, नूह के घर में उनका बेटा रहकर भी काफिर बन गया। आलिम की औलाद जाहिल रह जाए और जाहिल की औलाद आलिम बन जाए। अल्लाह ताला ने किस तरह से एक आयत के अंदर क्या क्या चीजें नहीं समोधी। और फिर अल्लाह ताला ने फरमा दिया, रिस्क चाहते हैं जिसको चाहते हैं बगैर हिसाब के। आयत मज़कूरा की मखसूस फजीलत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वही जो पीछे हम पढ़ के आए थे, आयत अल कुर्सी, सूरह फातिहा और सूरह आल इमरान की 3 आयतें, शहीद अल्लाह, और ये 2 आयतें कुल अल्लाहुम्मा, यहाँ तक पढ़ा करे तो मैं उसका ठिकाना जन्नत में बना दूंगा और हर रोज उसको 70 मरतबा रहमत की नजर से देखूंगा, उसकी 70 हाजतें पूरी करूंगा और हासिद और दुश्मन से उसकी हिफाजत करूंगा। ठीक है, यहाँ तक आप देख लिया, पूरी बात हो गई, सारा सब कुछ हो गया। और अब आगे जो आयत है, आयत नंबर 28 पर काफिरों से दोस्ती करने से मना। सूरह मुम्तहिना में भी आया है कि काफिरों से दोस्ती ना करो, और जो कोई करेगा तो ये कुफार के साथ मुसलमानों के कैसे ताल्लुक होने चाहिए। ये मजमून बहुत सी आयत पर मुजमल और मुफस्सल मज़कूर है। मुसलमानों को गैर मुसलमानों के साथ मवालात और दोस्ती और मोहब्बत की शिद्दत से रोका गया है। मवालात होते हैं ना, मौले मवालात, दोस्ती यानी कल्बी ताल्लुक और मोहब्बत से। मवद्दत कर सकते हैं, मुरब्बत कर सकते हैं, मवद्दत नहीं कर सकते। दो शख्सों दो जमातों में ताल्लुकात के मुख्तलिफ दर्जात होते हैं। एक दर्जा ताल्लुक कल्बी होता है, कल्बी मवालात या दिली मवद्दत मोहब्बत है, ये सिर्फ मोमिनीन के साथ है। गैर मोमिन के साथ मोमिन का ये मामला किसी हाल में जायज नहीं। दूसरा है मवासात, हमदर्दी, जिसको मैंने मुरव्वत कहा है। हमदर्दी खैर ख्वाही ये अहले कुफार के साथ भी जायज है। और फिर उसके बाद है तीसरा दर्जा, पहला मवद्दत है, दूसरा मवासात है, तीसरा मुदार मदारात है, जिसका माना जाहिरी खुशखल्की और दोस्ताना बर्ताव की है। ये भी तमाम गैर मुस्लिमों के साथ जायज है, जबकि इससे मकसूद उनको दीनी नफा पहुंचाना हो, या वो अपने मेहमान हो, या उनके शर और जरर से बचना हो। और जो सूरह आले इमरान की है, मगर तुम उनसे बचना, इसमें मदारात जो है यानी जाहिरी तौर पर यानी काफिरों से मवालात जायज नहीं, मगर ऐसी हालत में जबकि तुम उनसे बचाव करना चाहो तो मदारात की सूरत फिर जायज है। चौथा दर्जा मामलात का है, इनसे तिजारत और उजरत वगैरह है, ये भी जायज है। लेकिन मुसलमानों को इससे नुकसान ना पहुंचता हो तो ये जायज है। कल्बी और दिली दोस्ती व मोहब्बत तो किसी काफिर के साथ किसी हाल में जायज नहीं। हाँ, एहसान हमदर्दी अहले हर्ब के साथ भी जायज है, जाहिरी खुशफल की वो भी दोस्ताना सब जायज है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल लिल आलमीन है,
آپ نے غیر مسلموں کے ساتھ جو احسان، ہمدردی، خوش خلقی کی، اس کی نظیر ملنا مشکل ہے۔ مکہ میں قید پڑا تو جن دشمنوں نے آپ کو وطن سے نکالا ان کی مدد کی، پھر مکہ مکرمہ فتح ہو کر یہ سب دشمن آپ کے قابو میں آ گئے تو آپ نے ان کو آزاد کر دیا اور کہہ دیا لا تسلیب علیکم الیوم، یہ سارے معاملہ ہے۔ حضرت عمر نے اپنے زمانے میں غیر مسلموں کو، محتاج جو تھے، ان کی بیت المال سے وظیفے بھی مقرر کیے۔ کافروں سے قلبی تعلق سے اتنا کیوں روکا گیا ہے کہ وہ کسی حال میں کسی کافر کے ساتھ جائز ہی نہیں ہے؟ اس کی کیا حکمت ہے؟ اس کی خاص وجہ یہ ہے، اسلام کی نظر میں اس دنیا کے اندر انسان کا وجود عام جانوروں، جنگل کے درختوں اور گھاس پھوس کی طرح نہیں کہ پیدا ہوئے، پھلے پھولے اور ختم ہو گئے، بلکہ انسان کی زندگی اس جہاں میں ایک مقصد کا ہے، ہر چیز ایک مقصد کے تحت گرد گھوم رہی ہے۔ جیسے کہ میری نماز، میری قربانی، میرا جینا مرنا سب اللہ کے لیے۔ قرآن کی آیت ہے سورہ انعام کی، اور جو قرآن میں فرما دیا گیا جب انسان کی زندگی کا مقصد اللہ رب العزت کی طرف سے عبادت ہے تو دنیا کے کاروبار، ریاست، یہ ساری چیزیں ہیں، تو یہ جو لوگ ہیں کافر، یہ مخالف ہیں، اور مخالفت میں سب سے زیادہ شیطان ہے انسان کا۔ ایمان کی تکمیل ہی اس وقت ہوتی ہے جب انسان اپنی محبت اور دوستی اور دشمنی سب اللہ کے تابع بنا دے۔ اللہ نے منع کر دیا بس اسے دوستی نہیں رکھنی، سارا معاملات ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب ہماری اگلی آیات دیکھ لیں، اگلا رکوع دیکھ لیتے ہیں ہمارا۔ اور یہ آپ کو یاد ہے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا یہ سارا کس موقع پر تھا؟ نجران کا وفد آ کے بیٹھا ہوا ہے، دوسری تفاسیر میں اس کی پوری ڈیٹیلز ہے۔ قل کہہ دیجئے، آیت نمبر 30، 31، 30 تک ہم نے کل پڑھ لیا تھا، 30 ابھی پڑھا ہے ہم نے، اچھا جی ہم نے پہلے پڑھ لیا تھا، اب ہم آگے 31 سے کریں۔ قل کہہ دیجئے ان اگر کن تم ہو، تو ہبونا تم محبت کرتے اللہ سے، تم عیسائیوں کو، تم نجران والوں کو جو یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو، تو اب اس محبت کا تقاضا کیا ہے؟ اے نبی ان سے کہہ دیجئے، ان نجران والوں سے فاتبعونی، میری اتباع کرو، یحببکم اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، تو ہوگا کیا؟ یحببکم اللہ، اللہ محبت کریں گے تم سے۔ تم تو اللہ سے محبت کا دم بھرتے ہو لیکن اللہ تم سے محبت کرنے لگیں گے، وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور بخش دیں گے تمہارے لیے تمہارے گناہوں کو، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والے، رحم کرنے والے ہیں۔ قل کہہ دیجئے اطیعوا اللہ، اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی، فَإِن، پس اگر تولوا تم منہ پھیرو گے، فَإِنَّ اللَّهَ، بس بے شک اللہ تعالیٰ، لا یحب، نہیں محبت کرتے، کافرین، کافروں سے اللہ تعالیٰ محبت نہیں کرتے۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ نے استفا، چن لیا ہے آدم کو علیہ السلام کو، اور نوح علیہ السلام کو، اور آل ابراہیم کو، اور آل عمران کو، جہانوں پر چن لیا ہے آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، آل ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی اولادوں کو، اور آل عمران کو، آل عمران یعنی حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو چن لیا ہے، علی العالمین، جہانوں پر چن لیا ہے۔ ذریتن، اولادیں ہیں، بعضها بعض میں، بعض بعض کی، واللہ، اللہ تعالیٰ سمیع بھی ہے اور علیم بھی ہے۔ اس جب قولت کہا، امرأتو، بیوی نے، کس نے کہا؟ عمران علیہ السلام کی بیوی نے، اور کیا کہا؟ جو حضرت مریم علیہ السلام کے والد تھے انہوں نے کہا، حضرت مریم علیہ السلام ابھی پیدا نہیں ہوئی تھی، تو حضرت عمران کی بیوی جو تھی وہ کہنے لگی، جن کا نام روایت میں حنا آتا ہے، کہنے لگی ربی، اے میرے رب، انی، بے شک میں نے نظر مانی ہے، لکا، آپ کے لیے، یہ بنی اسرائیلی مذہب میں تھی نا،
हजरत हन्ना और हजरत इमरान ये दोनों जो मियाँ बीवी हैं और जिनकी औलाद हजरत मरियम है, ये कौन थे? ये बनी इसराइल थे, लेकिन अपने असल मजहब के थे। कहने लगी मैंने नजर मानी है आपकी, माँ फी बतनी, जो मेरे पेट में है, मुहर्ररन आजाद किया हुआ है, फतकब्बल मिन्नी, बस इसको मुझसे कबूल कर लीजिए, बेशक आप सुनने वाले जानने वाले हैं। फलम्मा, बस जब, वज़अतहा, जब उन्होंने उसको वज़ा किया, यानी कि जना, जब डिलीवर हुआ, औलत कहने लगी हजरत हन्ना, रब्बी, ए मेरे रब, इतनी बेशक मैंने वजात हुआ, मैं तो जनी है, उनसा बच्ची, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, आलमू, खूब जानते हैं, बिमा, जो वजा जो उन्होंने जना था, वलैसा, और नहीं है, ये लफ्ज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा और इसकी तशरीह भी देखिएगा। वलैसा, और नहीं है, जकरू, कोई मर्द, कल उनसा, उस बेटी जैसा, उस जमाने में कोई भी लड़का उस लड़की जैसा नहीं था, हजरत मरियम जैसा नहीं था। वो तो बेटा चाह रही थी, क्योंकि वो बैतुल मुकद्दस का मुजाविर बनाना चाह रही थी। जो हन्ना थी, वो चाहती थी बैतुल मुकद्दस का मुजाविर बना दे, वो वहां पर जाए। और कहने लगी वही नहीं, और बेशक मैंने सम्मई तुहा, मैंने नाम रखा है इसका मरियम, वही नहीं, और बेशक मैंने उईज हुआ, इसको पनाह में दिया है आपको, आपकी। कहने लगी हजरत हन्ना ने कहा मैंने तो इन बच्ची का नाम मरियम रखा है और उसको मैंने पनाह में दे दिया है आपकी और उसकी औलाद को, मिना शैतान रजीम, शैतान मरदूद से। फतकब्बलहा, हजरत, उन्होंने हजरत ईसा की पैदाइश के मुतल्लिक पूछा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह आल इमरान के अल्लाह ने आयत नाजिल की, सारा उनके, हजरत मरियम की, हजरत ईसा की पैदाइश का तो बाद में जिक्र, हजरत मरियम की पैदाइश का भी बता दिया। बात समझ आए? क्योंकि नजरान का वक्त सामने बैठा हुआ है। फतकब्बलहा, बस कबूल कर लिया उनको उनके रब ने, बेकबूल हसन, बहुत अच्छा कबूल करना। अल्लाह ने हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को कबूल किया, बहुत अच्छा कबूल करना। वह अम्बतहा, और उनको परवान चढ़ाया, नबातन हसना, अच्छे तरीके से परवान चढ़ाना। वह कफ़लहा, और उनकी किफालत की, जकरिया, क्योंकि हजरत इमरान की वफात हो गई थी। जब वालिद नहीं होता तो किसी की तो जेरे किफालत आते हैं, तो उनकी किफालत की थी हजरत जकरिया ने, जो उस वक्त उनके खालू थे, हजरत मरियम की। और हजरत मरियम हर वक्त बैतुल मुकद्दस में, मेहराब में इबादत करती रहती थी, बचपन से ही नकिया तकिया थी। कुल्लमा, जब कभी दखला, दाखिल होते, अलैया, उन पर, जकरिया, हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम, मरियम छोटी सी थी, जकरिया अलैहिस्सलाम जब आते थे मेहराब में, जो इनकी इबादत की जो जगह फिक्स थी, वजदा, पाते इंतहा, उनके पास रिस्कन, रिस्क पाते थे। औला, पूछते थे मैं किफालत करता हूँ, ये कहाँ से आए? औला फरमाते, या मरियम, है मरियम, अन्ना लकी हाजा, ये तुम्हारे पास कौन दे के गए, ये फ्रूट्स हैं? औलत, हजरत मरियम ने फरमाया, हुआ ये मिन इंदिल्लाह, अल्लाह के पास से आए हैं, बेशक अल्लाह ताला रिज़्क देते हैं जिसको चाहते हैं, बगैर हिसाब के। हुनालिका, वही मौका था कि हजरत जकरिया ने कहा, जब मरियम जैसी छोटी बच्ची, और अल्लाह ताला उनको बेमौसम के फल दे रहे हैं, कि बाजार में सीजन में वो चीजें नहीं है मौजूद, और वो चीजें उनके पास, वो फ्रूट्स रखे हुए हैं, आजकल कीनू रखे हुए हो, और बड़े फ्रेश और बड़े अच्छे, फ्रोजन ना हो, बड़े अच्छे। तो हजरत जकरिया तो हैरान होते थे। तो उनको हुआ कि देखो मैं भी बूढ़ा हो चुका हूँ, औलाद होने की उम्मीद खत्म हो चुकी है। होनाले का, उसी वक्त दुआ की जकरिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब से, औला फरमाने लगे, ए मेरे रब, हब अता कीजिए, ली, मुझे, मिल्लत, उनका अपने पास से, जुर्रियतन, औलाद को, ये पाकीज़ा औलाद, बेशक आप सुनने वाले हैं दुआ को। फनादत हूँ, बस पुकारा उनको, मलाइका, फरिश्ते ने, हजरत जकरिया ने दुआ तो कर ली कि मुझे अपने पास से पाकीज़ा औलाद, बेशक आप दुआ को सुनने वाले हैं। बस उसी वक्त उनको पुकारा फरिश्ते ने, वह हुआ क़ाइमुन, और वो खड़े हुए थे, युसल्ली, वो नमाज पढ़ रहे थे, फिल मेहराब, ही मेहराब में, अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला आपको खुशखबरी देता है। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम, सॉरी, हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम मेहराब में खड़े हुए क्या कर रहे थे? इबादत कर रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे।
اسی وقت فرشتہ آ گیا ان کی عبادت کے وقت میں، کہا اللہ آپ کو خوشخبری دیتے ہیں یحییٰ کے بیٹے کی، مصدقاً وہ تصدیق کرنے والے ہوں گے بے کلمت جو کلمہ ہے من اللہ اللہ کی طرف سے، وہ اس کلمے کی تصدیق کرنے والے ہوں گے، وہ سیدن اور وہ سردار ہوں گے۔ حضرت کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے یہ؟ حضرت یحییٰ۔ وہ حسوراً اور دور ہونے والے ہوں گے، بریکٹ میں لکھیں عورتوں سے، حسور کہتے ہیں جو عورتوں سے بالکل کنارہ کش ہو جائے، وہ نبیوں اور یہ بھی خوشخبری کہ وہ نبی ہوں گے من الصالحین نیکوکاروں میں سے ہوں گے۔ اولا دعا تو کر لی، خوشخبری بھی مل گئی۔ اولا کہنے لگے رب اے میرے رب انا یکون لی، میرے لیے کیسے ہو سکتا ہے غلام، اولاد کیسے ہو سکتی ہے؟ وقت بلغنی الکبر، مجھے پہنچ گیا ہے بڑھاپا، وامرأتی اور میری بیوی بھی باج ہے، مجھے کیسے بڑھاپا پہنچ سکتا ہے؟ مجھے کیسے اولاد ہو سکتی ہے؟ مجھے پہنچ گیا بڑھاپا اور میری بیوی بھی کیا ہے، آخر اتنی بڑی عمر کی ہے کہ اس کو بچے ہونے کی امید ہی ختم ہو گئی۔ آخر ایک عورت ایک عمر میں عورت آ کے باج ہو جاتی ہے نا۔ قولا فرمایا کذالک اللہ، اسی طرح اللہ تعالیٰ یفعلوا کرتے ہیں ما یشاء جو چاہتے ہیں۔ قولا پھر حضرت زکریا کو فکر پڑ گئی، اے میرے رب بنا دیجئے میرے لیے کوئی نشانی، کیسے پتا چلے گا اولاد کا سلسلہ کب سے شروع ہوگا؟ کہا آپ آیتوں کا نشانی یہ ہے اللہ تکلم آپ کلام ان اللہ، یہ کہ نہیں تکلم آپ کلام کر سکیں گے لوگوں سے ثلاثہ ایام، 3 دن آپ کی زبان سے کوئی لفظ نہیں نکلے گا، اللہ مگر رمزہ اشاروں سے لوگوں سے بات کریں گے۔ وسکر اور جب اس نعمت کا اظہار ہو جائے 3 دن بات نہ کر سکے، وسکر اور یاد کیجیے گا اپنے رب کو کثیرن بہت زیادہ، وسبح اور تسبیح بیان کیجیے گا، بالعشی شام کے وقت والابکار اور صبح کے وقت بھی اپنے رب کی تسبیح بیان کیجیے۔ اب یہاں سے اگر تم عیسائیوں کا یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو نبی کی اتباع کرو، اللہ تم سے محبت کرنے لگے ہوں گے اور تمہارے گناہوں کو بخش دیں گے۔ محبت ایک مخفی چیز ہے، کسی کو کسی سے محبت ہے یا نہیں، کم ہے زیادہ، اس کا کوئی پیمانہ نہیں، حالات معاملات سے اندازہ کیا جاتا ہے، محبت کے کچھ آثار اور علامات ہوتی ہے، پہچانا جاتا ہے۔ یہ لوگ جو اللہ تعالیٰ سے محبت کے دعوے دار ہیں اور محبوبیت کے متمنی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ان آیات میں اپنی محبت کا معیار بتایا ہے۔ اللہ دنیا میں اگر کسی شخص کو اپنے مالک حقیقی کا محبت کا دعویٰ ہو تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اتباع محمدی کی کسوٹی پر اپنے آپ کو آزما کر دیکھے۔ جس کو اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے وہ دیکھے نبی کی سنت پر کتنا چل رہا ہے، سب کھڑا کھوٹا معلوم ہو جائے گا۔ جو شخص اپنی محبت میں جتنا سچا ہوگا اتنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کرنے والا ہوگا، آپ کی لائی ہوئی شریعت پر عمل کرنے والا ہوگا، جتنا اپنے دعوے پر کمزور ہوگا اس قدر آپ کی اطاعت میں کمزوری اور سستی ہوگی۔ یہ اس کی اللہ سے محبت کا پورا پیرامیٹر ہے۔ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیا اس نے در حقیقت اللہ کا اتباع کیا، اور جس نے ان کی نافرمانی کی اس نے در حقیقت اللہ کی نافرمانی کی۔ اور پھر یہاں پر بتا دیا اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے آدم کو، نوح کو، آل ابراہیم اور آل عمران کو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پچھلے انبیاء کا تذکرہ کر کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کرنا ہے، اور اس سے پہلے ان کی نانی جو حضرت حنہ تھی اور والدہ کا تفصیلی ذکر ہے، یہ سارا معاملہ ہے۔ انبیاء سابقین کی شریعت میں ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ اپنی اولاد میں سے کسی بچے کو اللہ کے لیے مخصوص کر دیں اور اس سے دنیا کی خدمت نہ لے۔ حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ نے اسی قاعدے کے مطابق اپنی حمل میں یہ منت مانی، اس کو خاص بیت المقدس کی خدمت کے لیے رکھوں گی، دنیا کے کام میں نہیں لگاؤں گی۔ جب بیٹی پیدا ہوئی تو بڑا افسوس ہوا، یہ لڑکی تو یہ کام نہیں کر سکتی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اخلاص کی برکت سے
اس لڑکی ہی کو قبول فرما لیا اور اس کی شان ساری دنیا کی لڑکیوں سے ممتاز کر دی۔ اس سے معلوم ہوا ماں کو اپنی بچے کی تربیت کے لیے بلی ہونا چاہیے، کیونکہ اگر ماں کے بچے اگر ماں ولی نہ ہوگی، ماں ولی نہ ہوتی، حضرت مریم کی والدہ کبھی وہ نظر نہ مانتی۔ اس سے یہ ثابت ہوا ماں کو بھی حق، اچھا ایک جو ہے اس میں مریم، حضرت مریم علیہ السلام نے کہا میں نے ان کا نام مریم رکھا ہے، والدہ کو بھی حق ہے کہ وہ بچے کا نام رکھ سکے۔ آج کل کے زمانے میں نہیں ہے جائز، ماں رکھے گی جوتے کھائے گی، دیکھے دادا دادی نے رکھنا ہے، پھپھو نے رکھنا ہے، صحیح ہے نا؟ اچھی بات ہے، ویسے ہی بتا رہی ہوں، ایک ماں معاشرہ یہی ہے ایسا۔ اچھا اللہ نے ان کو بہت، حضرت مریم کو قبول فرمایا اور ان کو کفالت چڑھ کر کری ان کی۔ یہاں سے دیکھ لیں، حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ ان کو لے کے بیت المقدس پہنچی، وہاں کی مجاورت اور عبادت کے لیے ان کو کر دیا۔ حضرت زکریا کو ان کی کفالت میں جا کر کہا اس لڑکی کو خاص میں نے خدا کے لیے مانا ہے، اس لیے میں اس کو اپنے پاس نہیں رکھوں گی، اور حضرت زکریا کو کہا اس کو یہیں پر رکھیں، اپنے پاس رکھ لیں۔ حضرت عمران اس مسجد کے امام تھے، حالت حمل میں ان کی وفات ہو چکی تھی۔ حضرت عمران فوت ہو چکے تھے نا؟ نہ، ورنہ سب سے زیادہ مستحق ان کو لون لینے کے وہ تھے، کیونکہ وہ باپ تھے، بیت المقدس کے امام بھی تھے۔ اور حضرت مریم کو جب انہوں نے کرا تو ہر شخص ان کو لینے کا متمنی تھا۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے اپنی ترجیح کی یہ بیان فرمائی کہ میرے گھر میں ان کی خالہ ہیں، میرے گھر میں حضرت زکریا کے گھر میں ان کی حضرت مریم کی خالہ تھی، اور ماں بمنزلہ ماں کی ہوتی ہے، اس لیے سب سے زیادہ مجھے حق ہے۔ آخر میں قرآن اندازی کی اور اس پر یہ سب کچھ ہوا تھا۔ حضرت چنانچہ حضرت مریم علیہ السلام ان کو مل گئی تھی، اور حضرت زکریا نے بعض روایت میں یہ ہے کہ ایک دودھ پلانے والی رکھ کر حضرت مریم کو دودھ پلایا تھا، بعض روایت میں دودھ پینے کی ان کو حاجت ہی نہیں ہوئی، خود ہی اٹھنے بیٹھنے لگی۔ ان کو مسجد کے ساتھ ایک عمدہ مکان لا کر ان کو مسجد کے متعلق ایک عمدہ مکان میں لا کے رکھ دیا گیا۔ جب کہیں جاتے ان کو قفل لگا کے جاتے، واپس آ کے کھولتے، ان کو دیکھتے۔ ٹھیک ہے نا؟ تو وہاں پر انہوں نے بھی سوال کیا تھا یہ تمہارے پاس کہاں سے آئے؟ اسی وقت دعا کی حضرت زکریا نے۔ زکریا علیہ السلام کی اولاد نہیں تھی، بڑھاپے کا زمانہ تھا، اللہ تعالیٰ کی ایسی عموماً بڑھاپے میں اولاد نہیں ہوتی، انسان کا اس پر مشاہدہ نہیں ہے، جیسے بے موسم کے پھل نہیں، بے موقع چیز عطا نہیں فرماتے۔ لیکن آپ پہلے، اس سے پہلے دعا کی آپ کو جرت نہ ہوتی تھی، لیکن جب آپ نے یہ دیکھ لیا کہ بے موسم کے پھل آ رہے ہیں، سوال کرنے کی جرت ہوئی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے پھر بے موقع اولاد بھی عطا فرما دی۔ اچھا، اور اس میں ہے اگر کوئی شخص کسی ذریعے سے اولاد کے پیدا ہونے سے روکنے کی کوشش کرے تو وہ نہ صرف فطرت کے خلاف بلکہ بغاوت ہوگا۔ اور نکاح اور اولاد کو بہت زیادہ شریعت میں اہمیت حاصل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح میری سنت ہے، جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ مجھ سے نہیں۔ تو قابل سے دوستے رکھنے والی ہو، بہت زیادہ بچے جننے والی ہو، کیونکہ تم بکثرت اور اولاد کو ہی آنکھوں کی ٹھنڈک اور بیوی کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنانے کی حکم۔ کلمت اللہ جو اس میں آیت میں ہے کہ
بے شک اللہ تعالیٰ آپ کو خوشخبری دیتے ہیں، جو تصدیق کرنے والا ہوگا کلمہ ہوگا اللہ کی طرف سے۔ کلمت اللہ، حضرت عیسیٰ کو کلمت اللہ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ محض اللہ تعالیٰ کے حکم سے خلاف عادت بغیر باپ کے پیدا ہوئے۔ حصوراً حضرت یحییٰ کی تیسری صفت، وہ نفسانی لذت کو اپنے آپ سے بہت زیادہ روکنے والے، اچھا کھانا اچھا پہننا جو انسان کی خواہشات ہیں اس سے بھی۔ ویسے تو احادیث میں نکاح کی فضیلت ہے، لیکن جس شخص کی حالت ایسی ہو حضرت یحییٰ کی جیسی کہ آخرت کا بہت زیادہ غلبہ ہو، اور اس غلبے کی وجہ سے نہ وہ بیوی کی ضرورت محسوس کرے، نہ بچوں کے حقوق ادا کرنے کی اس کو فرصت ہو، ایسے شخص کے لیے افضل یہی ہے کہ وہ نکاح نہ کرے۔ اور بس ہمارا یہ آخری ختم ہو رہا ہے، تھوڑا سا ٹائم لگ گیا ہے لیکن میں نے کہا ایک دفعہ کرا دوں۔ حضرت زکریا باوجود یقین کے یقین تھا کہ اللہ کر سکتے ہیں، پھر بھی کہا میرے لیے کیسا لڑکا ہو سکتا ہے۔ اللہ کی قبولیت کو ان کو یقین تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا نہیں تم بوڑھے ہی نہیں رہو گے، اور اسی حالت میں فرمایا نہیں تم بوڑھے ہی رہو گے، کہا کہ میرے لیے کیا ہوگا، میرے لیے ایک لڑکا کیسے ہوگا کہ میں جوان نہیں رہو گے، اسی حالت میں تمہاری اولاد ہوگی۔ میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں، میری بیوی بانج ہے، کا اسی حالت میں اولاد ہوگی۔ ٹھیک ہے نا، بات سمجھ آ گئی نا؟ پڑھ کے آئے نا یہاں تک، مطالعے ختم ہو چکا یہ ہے، بس یہی تک تھا۔ معاہدہ آ گئی ہے آپ کو بتانے کے لیے کہ کلاس ختم ہو چکی ہے، لیکن اب تھوڑا سا بس یہ دیکھ لیتے ہیں۔ اور 3 دن آپ رد نہیں کر سکیں گے، نشانی تھی، درخواست کی تھی، اور اللہ نے کہا تھا کہ آپ بات نہیں کر سکیں گے، بس یہی تک کی ہے، اس میں اور کوئی چیز نہیں ہے۔ نشانی کی درخواست سے جن کا مقصود تھا کہ شکر ادا کریں، تو اس نشانی سے ان کو یہ مل گیا تھا۔ چلے چلے مجلس کی دعا پڑھ لیں اور جلدی سے کلاس میں جائیں اپنی، تاکہ آپ کو لینے آئے ہوں گے سب کو۔ چلے مجلس کی دعا پڑھ لیں۔ سبحان ربک رب